अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक हो? खैर खैरियत है जनाब। उम्मीद करना मेरे सारे दोस्त अच्छे से जनाब। मैं तो सीख सारे यूट्यूब चैनल विलेज व्लॉग जनाब। अगर सारे चैनल तो नवे तो सारे चैनल सब्सक्राइब कर छोड़ो, नाल बेल आइकन पर प्रेस कर छोड़ो ताकि इस तरह की हर नवी आने वाली वीडियो थोड़े तक पहुँच सके। दोस्तों अज मैं एक अपने भजवाल को लाया खड़ा था, सलीम खान को। ये जड़ा है तो अज खट्टी बैठा नाला, तो ये थोड़ा लिखा है भाई नाला इस अपना खट रखा है। तो मैं ऐसे चोखा बचा रखे। अच्छा 4-5 करो हैं खटने लाजमी बेशक लाजमी करने। अच्छा तेरा क्या ख्याल है? खट्टू जा इंशाल्लाह निक्का जवान खट्टी वैसी के खट मामे को खट चलो एक भी सारा एक भजवाल वदा थोड़े कहने जेड़ा अपनी गंदम की फसल को देखने आया वदा वारिस खान। ये जड़ा है तो इस अपना नाला इसे तो खट रखा है। और देखो जी तो आज माशाल्लाह मौसम भी अच्छा है। भी मौसम उम्मीद है भी बारिश आनी चाहिए। अगर बारिश आ गई तो बाद गंदम वगैरह को पानी नहीं लग सी, क्योंकि जिस टाइम बारिश आ वेंदी है तो बाद बंदा फसल में जड़ा तो पानी नहीं लाना चाहिए, क्योंकि बाद जिले बारिश आ वेंदी है तो सारा फसल लगे रहने का नुकसान होता है। इधू जड़ा है तो सारा नाला ये जड़ा है तो इस खट रखा है। ये देखो तो खाटी अच्छी करें ये देखो तो ये सारा नाला इस काट रखा है। इधर वारिस खान आ गई है ये यूट्यूब का लाग वैसे पानी। हाँ अच्छा ये इसी लावना है अपने गंदम में पानी। तो ये जड़ा है तो अपनी वीडियो मेरे कुछ देखे करना आगे व्लॉग बनता वादा। ये सारा नाला जड़ा खट रखा है। इस जगह तो मैंने डाउट है भाई नाला सही मिस खट्टा। ये सारा नाला 1 2 ऑलरेडी कर रखा नहीं। तो मेरे ऐसे नाला काफ़ी सारा हाल है जो मैं खड़ना पोसी लेकिन कोई मसला नहीं काटे, क्योंकि भजवाल का हिस्सा जो होंगे करना चाहिए। अज कोई बंदा लगा नहीं मैं, क्योंकि हूँ अपना पहाड़ू रखा है अगे पहले पैसे हूँ डंगर दूतरा ज़्यादा हो गए तो बाद मैंने जड़ा है ना कोई करनी पैंती भी जल्दी जड़ा है ना अपने डंगर का घास वगैरह कर गए। हाँ इन्होंने भजवालों को पूछता भी देखा किस टाइम पानी है तो क्या करना है। मैं तो क्योंकि लावना को नहीं पानी, क्योंकि जरा थोड़ी दसा भी सीडलेस लिमू जरा सारा है उसको ज़्यादातर अस पानी को लेंदे पे हूँ, क्योंकि जो पानी लैने तो उसके जो मुंड है ना वो थले पै वेंदा ज़्यादातर कीड़ा। तो कीड़े तो बचने वास्ते सबको यह कोशिश करनी पौंदी है भाई इजात जरा है तो अस अपनी जी ज़मीन है उसको जरा है तो पानी घट लैने स्प्रे वगैरह करें ताकि सही तरीके नींबू जरा सा रखी होगी। ये भजवाल देखें खड़ोते हाँ तो मैं आख भाई ये नाला कसम है तारे काल का नाला बन गया ठीक है गाड़ी नाले किले नहीं किया। हां उसमें को आखो तो नाला तो बंद किया। हां उसकी सीधा पता है। हां ठीक है ये कणक वांगड़ तो पहले नहीं करा। हां ये सरियारी ठाने को ना दापती रोला छेड़ा इतो आ इन मैंने सदे सीते हैं उसके नाले बंद। हां भी चाल जो नाला किया बंद ठीक है पिलेंदे पानी से दीते एक नाले तो पी जन तेरे क्यों नहीं पी ठीक है। मैं आखिने इन पानी दी छड़ी जी होती है मसला। हां पानी छड़ी करे ना टूटदे ध्यान थी नहीं इस नाले को खत्म कर। हां एक को नाला रख ये भी आदा तू चलो भी नाला बनाई फ्री से इस कोटे मैं कहीं आके तेरी सड़क दे पता है मैं को क्यों आखा है बस को तई आखा भाई पानी जो है तो न टूटती, क्योंकि सादर पानी करना होता चढ़ाई इस टाइम पानी मैं लीडू बनाया मन तो वागना बस तू तो चखा दी भाई 3-2.5 कनाल जमीन तो मौसी जी नाला छिकरे में किले वखरा बनाती ये भी मैं नाला वखरा की है जो मैं तो अगले वो असल जो नाला ही तर नाम है कुनिया दा विसर वेंदे। अच्छा उस तारक बात क्या है ठीक तो ची जैसा लगा तारक बात क्या है नाला बना दूंगा मैं तो इन बना दे इन में खाना पानी ना पीसी चलो इन तो लग जाए मकसद है पूरी ना। हां जिकी जमीन है 20 किलो तो मैं 20 किलो बना लग आर के तो मार के तो पूछे जार के तो मार के 20 किलो का रोड ही तक करे तू सा इन बनाओ ऐसा के उड्डू बना यार गाल सुनना के बन इथे चलना है तय मैं तो सलीम के गाल है वैसे हां बंगलू आ है भाई हिक्के तू सा भारू बनाओ हिक्के लाऊं वसा के लाऊं भी बने तो 1 किलो नहीं पीता सलीम दा। हां इतनी लंबे ते पीसी वो एक साइड दाद है। हां युवा दा उडूरी भारू बना मैं कुतुरी भारू करम सारे घर तो पक्की ताई वेंदा गई जा तू मकसद है ओखा पानी छोड़ता है कुतु पड़दा है। असल की तो सीख सारी ये है कि तू ना ये छोरा पिकना खड़ा मैं मुझे ना भाई इतु बनिया चाक लगा ठीक है कड़ा चाक सटी तो मैं की मां तो ये पी तो बनिया कुछ भी आवे हुए था नहीं इसे दे ना बंदा चा संगे ध्यान करना तो ठीक है गल मैं ना ठीक है बिल्कुल जो खड़ोती हूं बिच जो चामणी और दारू तनी आमणी था हां मजबूर मैं चले पानी सलीम बे नहीं लेसन तू पोल खड़ोरा में मैं हिक्के मांदे तुम्हारी सारी पीस दी
یہ جو بنی سرے درو ہے پانا بالکل میتھو کھولتے اے جاج بنی جو نہ سی تے پکی اے تے لازمی نال کی وہ اس پکی کھانا کی بندہ کتوں بنا میتھی جا کنے بنی بالکل نہیں دی بنی او یار اے سارے جو نالا پھالا کھٹو تے پیچھے پانی نہ اگا چھکے سی نہ بھری سی اس دفعہ ایک کام کرے سو جاتے نا اللہ خیر کرے کنا کاپ گئے نا کنا کپن تو بعد نہ لگی تو بنا ہے وہ اسی جو رولا دا کوئی کھڈا کوئی لانیا بچ خدا نہیں لانیا گال سونا ڈنگا پھڈا تھیا پیا چلو سیدھا تھیا سی میں تے نال تھیا سا خالی تھی زمین پئی اور خالی خالی والے ڈپر پڈوڑ مٹی ہاں اوتے رکھو چانے تے لا کے ایک دفعہ کھٹائی چنگی کرا کے نا لا نالا پولا تھی سی تھوں نال نالو نالو ڈپے ترا اصل نالا تیرے والا ہے نا موکلا تے جھکا یہ نالے دی جو نالی ہے نکی تے اونچا ہے اے پئی اونچی نالی بھی اونچا جاتے لگ ونجے نہیں تھی حالانکہ وہ پچھلا واسلا کلا نہیں پیا جھکا پی وہ جھکا اس نالو میں نالا تا کھٹے نہیں جیسے دے دے وہ جھکا پی اونچا پی ہاں ہاں اے از تو تے میں کھلو ون ہکر یار سارا نا سویرے تو جڑی کسی کسی جا ہن اے جا مقصد بھری چن تے ٹھیک نا اے کہ کسی کسی جا ٹپا رکھیا ونا ٹپا ہے تو چندا اے ٹپا رکھدا اے پیچھے پانی وچ کے سی ہاں چھکے سی پچھلے پاس نال جھکیا نگوا کوسیں دے ایک ایک ٹپا چوا ونجے نا وچوں وتا صحیح تے نونی کھڑوتی تھائی جی یہ جی میں کال واقعہ تا یہ نونی میں آیا کل میں خود آیا میں تو کل نکل گئی تو لتیاں نہیں آنا ہاں میں ودی موٹرسائیکل تے ہم پتہ پورے سی فلور دے نال لمے سی ہاں اس میں آپ دا دکان تو چائے میں دے نال چڑھ گیا وہ بریک میں لگی ہوئی ہو جادو سے ہاں تو وات والا یہ تھا وہ میرے پرلے ٹوٹ ودی ہاں میں نہ کہ نکلا وہ نہ کہ میں پوچھ ٹور پہ نے نالا گنجا میں ہولے ککڑی نے ماری کاچھی میں ہولے ٹردا وہ موٹر رکھی گئی پر میرے باغ دے رائیاں ودیاں نا میں انہاں نوں آکھیا ہے میں کہ میرے باغ ہی تائیاں ودیاں تے انہاں دی گندا کانا کلے پاسے نہ ونجا جو بات ہاں میں نوں آ گئے تے بعد ویلے میں تو گھر پتہ نہیں کاشی گھن گئی چاہ آرے پھر حال تو ڈیکسنگ دے بھی ماشاءاللہ بوٹاں دی گروتھ اچھی تھی نہیں پئی تے ایڈو نالا جڑا ہے کھٹنا سارا کام کرنا ہے او پچھو کٹائی چیزاں دی پانی وغیرہ جڑا ہے تے نکلا ودا ہاں ایڈو ساڈا ایک پیر صاحب آیا ودا ہاں حال کے حال ٹھیک ہے یہ نوی تازی خیر تو حال روزہ شوزہ ہے کون ہے روزہ ہے پیا اچھا روزہ بہت چنگا ویندا پہ ٹھڈوں تے بدل شدل وا بن گئی کتنا روزہ آج ماشاءاللہ چوتھا روزہ ہے اچھا تے وچ پیپر ہی کا گئے پیپر کیسے دے آ گئے پیپر یہ 10ویں والے آ گئے اچھا اچھا تے نکا روزے انشاءاللہ جتے رکھوں میری ماشاءاللہ کل پیپر ہے دوستو ایسے دا تو ویسے تھا بورڈ دا امتحان ہے کہ دریا خان شہری ڈسٹرکٹ لیول دا ہائی سکول ہے جاتے بہت پرانا اس جاتے میرا پیپر ہے ایف اے پارٹ 2 دا انگلش کمپلیکس انگلش دا ہے تو اصا ون کے پیپر بھی دیسو تو ماشاءاللہ آج موسم بڑا اچھا امید ہے لگے سی بارش آ سی ماہ رمضان دا مہینے یہ دیکھ سکتے ہیں تو موسم ٹھنڈا ہوئے تو روزے بہت اچھے گزر رہے ہیں شاہ صاحب خوب لگتا ہے آج روزہ چنگا لگا کھڑا ہے نہیں لگا کون نہیں کھڑا روزہ مزہ دیتی کھڑا ہے اچھا شدل بن گئی ہے ہاں باقی اللہ شکر روزہ چنگا گزر رہا ہے کتنے روزے رکھے نہیں آج چوتھا روزہ ہے چوتھا روزہ کتنے رکھ سکے ارادہ ہے فی الحال تو جی ٹائم وچ نکلدا سی تے روزے رکھ دے اسی اچھا نہیں رکھنا ہے ماہ رمضان سارا رکھنا ہے انشاءاللہ اللہ دے حکم تو مطلب دوستو آج کم شم باقی بھی سارے تھی گئے تے کل پیپر ہے میں کہ آکھیا بنار لے بھجال میرا پانی لا چھوڑے کل پیپر تے میں نے سارا کام آج ریڈی ہو گیا آج بڑا شارٹ ٹائم ہے تے میں کہ بھائی دوستوں بھی دسوں بھی سارا تھوڑا بہت کم تھی نہ ودا تو اج بڑی مزہ ہے تو امید کرنا تھا ساری ویڈیو اچھی لگی ہو سی اگر سارے چینل تے نویں ہوئے تو سارے چینل نو لائک ضرور کرنا ہے نال سبسکرائب لازمی کرنا ہے تاکہ اس طرح کی ہر نویں ویڈیو تھوڑے تک پہنچتی رہے تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو